बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ अवाम की आवाज़ कौम की आवाज़ के साथ DM डिजिटल पर मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फैयाज़ हुसैन नकवी। हम आपके सामने ये प्रोग्राम पेश करते हैं ताकि आज का दौर मीडिया का दौर है और इस मीडिया के दौर में जो आवाज़ TV पर, रेडियो पर या अखबारात पर उठाई जाती है वो आवाम की आवाज़ बन जाती है। आम आदमी अगर अपनी आवाज़ उठाए और अपनी आवाज़ को दुनिया तक पहुंचाए तो यकीनन वो असर रखती है। अगर हम सब मिलकर अपनी आवाज़ उठाएं और अपनी आवाज़ को दुनिया तक पहुंचाएं तो वो भी असर रखती है। आज इस दुनिया में क्या हो रहा है, इस दुनिया में क्या ज़रूरत है कि हम अपने दौर में जो मौजूद हैं और हमारी क्या ज़रूरत है, वक्त क्या कहता है, वक्त के क्या तकाज़े हैं और वक्त हमसे क्या डिमांड करता है। इस वक्त बहुत से दुनिया में ऐसे मौज़ूआत हैं कि उम्मत मुसलमान के साथ क्या हो रहा है, दुनिया पर क्या हालात हैं और मुख्तलिफ ममालिक में हम लोगों के कौन से हालात हैं। इन हालात में इंटरनेशनल लेवल पर बहुत से ऐसे चीज़ें होती हैं कि जो हमारे ऊपर असरअंदाज होती हैं। इंसान एहसन और ख़ूबसूरत ज़िंदगी गुजारना चाहता है। खुदाबंदे आलम ने इंसान को पैदा करने से पहले उसके लिए बहुत सी नेमतें उसके लिए खलक कर दी। ना सिर्फ नेमतें खलक की बल्कि उसे ज़िंदगी गुजारने का तरीका भी सिखा दिया कि ए इंसान कि तुमने अपनी ज़िंदगी किस तरीके से गुजारनी है। और उसके लिए खुदाबंदे आलम ने रहबरों और रहनुमाओं का भी एक सिलसिला शुरू कर दिया। अंबियाए कराम इस दुनिया में आए और उन्होंने हमें ज़िंदगी गुजारने के खूबसूरत तरीके बताए। इंसान जब से खलक हुआ है तो वो तन्हाई पसंद नहीं, उसके लिए अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत ही अहमियत की हामिल है। और इंसान कहते हैं कि तब तक मुकम्मल नहीं होता कि जब तक उसकी शादी नहीं हो जाती। हम सफ़र उसकी बीवी को कहा जाता है और ये एक ऐसी खुदा की नेमत है कि जिसकी वजह से नस्ल इंसानी चलती है। और इस दुनिया में जितने भी इस वक्त दुनिया पाई जाती है ये खुदावंदे आलम की एक उस नेमत का अंसर है कि जिसमें ख़ातून को कभी भी नहीं बुलाया जा सकता। हाँ, आज हमारा जो मौजू है वो यही है कि अज़दवाजी ज़िंदगी के मसाइल और इसके फ़वाइद और नुकसानात। और ख़ुसूसन जिस दयारे गैर में हम बैठे हैं, ये प्रोग्राम बरतानिया से नशर किया जा रहा है। यहाँ पर जो लोग शादियाँ करते हैं उनका इम्तजाज, उनका मिजाज बिल्कुल मुख्तलिफ है। जैसे कि ये ग्रेट बरतानिया है, एक अजीम कंट्री है, यहाँ के रहने वाले अजीम, क्वीन अजीम, मुल्क अजीम, झंडा अजीम। यहाँ पर जो पाकिस्तानी आते हैं वो भी अजीम हो जाते हैं और अजीमों की प्रॉब्लम्स भी अजीम हो जाती हैं, उनकी मुश्किलात भी अजीम होती हैं, बड़ी बड़ी मुश्किलात के साथ। और फिर छोटे छोटे इंसान बड़ी बड़ी मुश्किलात में घिर जाते हैं। जब उन मुश्किलात से इंसान निकलना चाहता है तो वो दूसरी तरफ देखता है कि उसके पास कौन से ऐसे मसाइल हैं कि जो उसे बचा सकते हैं। हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी मोहताज होती है खुश असलूबी का और कामयाब ज़िंदगी का। आज हमारा जो मौजू है वो है कि कामयाब और नाकाम शादियाँ और उनकी वजूहात क्या हैं। इस मौजू को लेकर आज हम आपके सामने पेश हुए हैं ताकि इसका हम इहाता कर सकें, इसके ऊपर सोचो विचार कर सकें और अपने पैनलिस्ट से पूछ सकें कि वो क्या राय रखते हैं और ऑडियंस से भी राय ले सकें कि कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से ये शादियां नाकाम और कामयाब होती हैं और कौन से ऐसे मसाइल हैं कि जिनकी वजह से हम इन शादियों को कामयाब कर सकते हैं। ये शादियां जो बच्चों की माँ बाप की मर्ज़ी से की जाती हैं या वो शादियां जो बच्चे अपनी मर्ज़ी से करते हैं या वो शादियां कि जो कुछ मसाइल की वजूहात की बिना पर कर दी जाती हैं या रिश्ते निभाने, रिश्ते बनाने और रिश्तेदारों को रिश्तेदार कायम रखने के लिए की जाती हैं, उनकी नाकामी की वजह क्या होती है। और जो लोग खुद शादियां करते हैं क्या वो कामयाब होते हैं, क्या वो शादियां कामयाब होती हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे अपनी शादियों को कामयाब करें या हम उन शादियों को देखें कि वो शादियां कामयाब हो सकें या वो मसाइल कि जिनकी वजह से हमारी शादियां जो हैं कायम और दायम रहें और एक मिसाल बनकर निकलें, तो ये एक आज का हमारा मौजू है। ये मौजू बरतानिया में से पेश किया जा रहा है जबकि बरतानिया के मसाइल बिल्कुल डिफरेंट हैं पाकिस्तान से। और ये मुल्क मुख्तलिफ ममालिक में 168 ममालिक में प्रोग्राम जब देखा जा रहा है तो उसमें ये सोचना पड़ता है कि ये मसाइल सिर्फ बरतानिया के हैं या पाकिस्तान में भी ये मसाइल पाए जाते हैं। हाँ, यकीनन ये मसाइल पाकिस्तान में भी पाए जाते हैं, डाइवर्स की रेशो वहाँ भी है, लेकिन यहाँ पर तलाक की ज़्यादा रेशो है। उसकी वजूहत क्या है कि क्या तालीम याफ्ता लोग ज़्यादा तलाक के ख्वाह होते हैं या जाहिलों में भी ये चीज़ पाई जाती है या अनपढ़ लोगों में भी ये पाई जाती है। अगर स्टैटिस्टिक को देखा जाए और फैक्ट्स एंड फिगर्स को देखा जाए
تو یقیناً اس بات سے ہم بھاگ نہیں سکتے کہ تعلیم یافتہ معاشرے میں طلاق کی شرح زیادہ ہے۔ غلط شادیوں کو بچاتی ہے یا تعلیم بچاتی ہے؟ شعور شادیوں کو بچاتا ہے یا اچھے لوگ بچاتے ہیں؟ تعلیم شادیوں کو بچاتی ہے یا تربیت شادیوں کو بچاتی ہے؟ ان لے کر ناکام اور کامیاب شادیاں اور ان کی وجوہات اس دیار غیر میں نہیں، پوری دنیا میں کیا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت جو پینلسٹ موجود ہیں، ہم ان کا تعارف کروا دیتے ہیں۔ ہمارے رائٹ سائڈ پہ اس وقت دو یہاں کی معزز ترین خواتین، شیفیلڈ سے ان کا تعلق، مصباح حسین، ان کا تعارف کرواؤں گا کہ 20 سال سے شیفیلڈ کالج میں لیکچرار اور 5 سال وہ وائس چیئرمین رہی، روشنی ادارہ کے ساتھ بھی منسلک رہی، پی ایم سی کے ساتھ منسلک رہی 20 سال تک، اور 10 سال ایگزیکٹو کمیٹی کی ممبر رہی، اور 3 سال وہ وومن گروپ پی ایم سی میں جو تھا اس کی چیئرپرسن رہی۔ بانو محل اور اس کے علاوہ بہت سی سماجی اور ثقافتی پروگراموں میں ان کا نام، بہت اہم شخصیت اور ان مسائل کو بخوبی سمجھتی ہیں۔ ان کے ساتھ جو تشریف فرما ہیں مسز غزالہ منیر، وہ بھی کسی تعارف کی محتاج نہیں، لیکن دنیا کو بتانے کے لیے وہ بھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سے بحیثیت لیکچرار 20 سال سے کام کر رہی ہیں، اور مینجمنٹ کمیٹی میں رہیں تقریباً 10 سال، ایسوسی ایشن اینڈ مینجمنٹ کمیٹی میں، اور بہت سے اداروں کے ساتھ منسلک۔ آج کل وہ ادارہ روشنی کے ساتھ منسلک ہیں، اور خواتین کے بہت سے اور اداروں کے ساتھ منسلک۔ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ تشریف لائیں۔ ہمارے دوسرے پینل کی طرف اگر ہم جائیں، ان کے جانے سے پہلے میں ایک دفعہ یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج خواتین کو جس طریقے سے دیکھا جاتا ہے، دنیا کا ہر ملک، ہر قوم اور ہر ملت یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان اور اس کے دوسرے ممالک میں بسنے والی خواتین جتنی بھی ہیں وہ ہمارے لیے خاص اہمیت رکھتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پرویز مشرف کی حکومت میں خواتین کے لیے 60 سیٹوں کا ایکسٹرا ایک پینل بنایا گیا تاکہ خواتین کو اسمبلی میں لایا جا سکے اور ان سے بھی فیض حاصل کیا جا سکے۔ دوسری طرف ہمارے پینل میں موجود ہیں شہر شیفیلڈ کی خاص ہستی شبیر مغل صاحب، جن کا تعارف اس لیے یہاں پر کروانا ضروری سمجھتا ہوں کہ وہ 20 سال سے کمیونٹی کے پروگراموں کے ساتھ، ریڈیو کے ساتھ، اخبار کے ساتھ، رسالوں کے ساتھ منسلک ہونے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک لوگوں کی شادیوں کروانے کا بھی ایک منصوبہ بنایا ہوا ہے اور پروگرام کرتے ہیں، اور بہت کامیاب ہے۔ اس کے اوپر ہم بات کریں گے، پوچھیں گے کہ شادیاں کس طریقے سے ہونی چاہیے، اور چونکہ ہمارا آج موضوع بھی یہی ہے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں مغل صاحب کہ آپ تشریف فرمائیں۔ ان کے ساتھ تشریف فرما ہے ہمارے ساتھ شعیب صاحب، کہ جنہوں نے پاکستان کے لیے کافی کام کیا اور یہاں پر بھی کام کر رہے ہیں۔ ایک ویب سائٹ ڈیزائن کی جس کا نام گریٹ پاکستان رکھا، اس کو لانچ کیا، اور پاکستان کے مسائل کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں۔ سوشل سماجی شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ صحافتی اور اقتدار کے بھی مالک ہیں۔ میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہمارے آڈینس موجود ہیں، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں جاؤں گا شبیر مغل کی طرف کہ شبیر مغل صاحب، آپ جو آج ہمارا موضوع ہے ایک کہ ناکام شادیاں یا کامیاب شادیاں، اس کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں برطانیہ میں رہنے والے جتنے شادیاں کی جاتی ہیں اس کی ناکامی کی اصل وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آپ کی آواز پروگرام میں آپ سب کو السلام علیکم کہتا ہوں۔ آپ کی آواز پروگرام جو ہے اس کا مقصد شاہ صاحب نے بتا دیا، اور آج جو موضوع ہے جس پہ ہم بات چیت کر رہے ہیں وہ ہے کامیاب یا ناکام شادیاں۔ کامیاب شادی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ دو جو لوگ ہیں ان کا آپس میں انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہونا بہت ضروری ہے۔ آج کا دور ہو یا پرانا دور ہو، جو بھی دور ہو، اس دور میں جب تک دو بندے میاں بیوی آپس میں ان کے مراسم، آپس میں ان کے تعلقات، آپس میں ان کی سمجھداری، آپس میں ان کا رہن سہن اگر برابر نہیں ہوتا تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو کامیاب تبھی ہوتے ہیں جب ان کو ایک دوسرے کا احساس ہوتا ہے، رواداری ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، پیار ہوتا ہے۔ جہاں تک ناکامی کا تعلق ہے
چاہے وہ دنیا کے کسی حصے میں ہو، لیکن چونکہ ہم برطانیہ میں رہتے ہیں تو برطانیہ میں سب سے زیادہ جو ہمارے معاشرے میں اس وقت شادیوں کی ناکامی ہے، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، ایک وجہ نہیں ہے۔ اس میں ہمارا جو کلچر کا رول ہے وہ بہت اہم ہے، اس لیے کہ ہمارے کلچر میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو بالکل ہم نے اس طرح اپنے اندر سمو لیا ہے جیسے وہ ہمارے مذہب کا حصہ بن گئی ہیں۔ انہی وجوہات کی وجہ سے، انہی غلط کاریوں کی وجہ سے ہمارے اندر بہت ساری تفریق پیدا ہوتی ہے، جس سے دو شخصیات کا آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے، اور ٹکراؤ کی وجہ سے پھر ان کے درمیان ایک طرف کلچر ہوتا ہے، ایک طرف مذہب ہوتا ہے۔ وہاں جب دو مختلف طبقے کے لوگ جب ملتے ہیں تو ان کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہوتی، تو وہیں سے خرابی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہاں پر بہت سارے مسائل ہیں، چونکہ اتنا وقت نہیں کہ میں اس پہ لمبی بات کروں، لیکن یہاں کا بچہ ہو یا پاکستان کا بچہ ہو، ہر ایک کو اپنی عزت نفس کا جو ہے نا وہ بہت احساس ہوتا ہے، چاہے وہ بچی ہو یا بچہ ہو۔ اگر کسی کے نفس عزت مجروح ہو رہی ہو تو وہ کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، چاہے وہ عقل مند ہو یا اس کے پاس تعلیم نہ ہو، کسی بھی شخص کو یہ برداشت نہیں ہوتا کہ اس کا جو مد مقابل ہے یا اس کا جو پارٹنر ہے وہ اس کی بات کو اس طرح، اس کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ کرے جس طرح کے جانوروں کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا یعنی ہے۔ کہ آپ کا کہنا ہے کہ آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اگر کسی کو ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہیے، بالکل، اور کسی کی عزت نفس مجروح نہیں کرنی چاہیے۔ بے شک، بے شک۔ بہت اچھی بات ہے جی کہ کسی کی بھی عزت نفس مجروح نہیں کرنی چاہیے اور کسی کو ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہیے۔ آگے مثال آئیں گے کہ کس طریقے سے لڑکا لڑکی کو ڈیگریڈ کرتا ہے اور لڑکی کس طرح کرتی ہے اپنے شوہر کو۔ اس سے پہلے کہ ہم جائیں اس موضوع کی طرف، میں جاؤں گا شعیب صاحب کی جانب کہ شعیب صاحب اس موضوع پر کیا کہنا چاہتے ہیں۔ شعیب صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس موضوع پہ بہت اچھی بات کہی شبیر بھائی نے بھی، اور میرا بھی یہی خیال ہے کہ، اور میرا خیال ہے زیادہ تر لوگ اس سے مجھ سے اتفاق بھی کریں گے کہ زیادہ تر شادیاں کامیاب یا ناکام ہونے کی وجہ جو ہے وہ ایک دوسرے کا عزت کرنا اور آپس میں برداشت کا مادہ بڑھانا، یہ مین ضروری چیز ہوتی ہے۔ اور اگر ہم چاہے وہ تعلیم یافتہ ہو یا جاہل ہو، جیسا کہ ابھی شبیر بھائی نے بھی کہا کہ عزت نفس کو مجروح نہیں ہونا چاہیے۔ عزت نفس مجروح جب ہی ہوتی ہے جب ایک دوسرے کی عزت کا خیال نہ کیا جائے۔ آپ لوگوں نے ظاہر ہے دیکھا ہوگا، یہ صرف ہمارے کلچر میں ہی نہیں ہے، صرف پاکستان میں یا برطانیہ میں، یہ تمام مذاہب میں، تمام ممالک میں یہ بات آپ نوٹ کریں گے کہ شادی شدہ ہونے کے بعد جب لائف شروع ہوتی ہے تو اگر ایک دوسرے کی عزت اور برداشت نہ ہو تو وہاں پر جو ہے وہ گھر میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ایک دوسرے کی عزت بہت زیادہ ضروری ہے، چاہے وہ کسی بھی معاشرے میں ہو، کسی بھی ملک میں ہو، اور اگر ہم اس کا خیال کریں تو بہت ساری شادیاں جو ہیں وہ کامیاب ہو سکتی ہیں۔ جی بالکل، نے بات کی اس میں کوئی یعنی کہ بہت اچھی گنجائش نہیں ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ عزت نفس مجروح ہو جائے تو شادی کامیاب نہیں ہوتی۔ عزت نفس جب بھی کسی کی بھی مجروح ہو تو وہ یقیناً انسان کامیاب نہیں ہو پاتا، یقیناً کامیابی کے لیے انسان، جب بھی انسان کامیاب ہو یا کامیابی کے لیے انسان کو دوسرے کو ناکام نہیں کرنا ہوتا بلکہ اگلے کی عزت کرنی چاہیے۔ عزت میں ہی ہے کہ جب آپ دوسروں کی عزت کریں گے تو آپ کی بھی عزت ہوگی۔ دوسری طرف میں خواتین کی طرف آؤں گا اور سب سے پہلے مصباح حسین سے یہ پوچھوں گا کہ آپ اس موضوع پر آپ کیا اظہار خیال کرتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب حاضرین کی خدمت میں سلام عرض کرتی ہوں، اور اس کے ساتھ ہی
सैयद फयाज़ की ये कोशिश को सराहते हुए ये कहती हूँ कि इन्होंने सबसे पहले शेफील्ड को इस सफ़ में ला के खड़ा कर दिया कि जहाँ पे हम फिर फ़ख्र से कह सकें कि हम दुनिया को ये दिखा सकें कि यहाँ के लोग भी कुछ न कुछ जानते हैं और हर मौजू के ऊपर कुछ न कुछ कहने का हक़ रखते हैं, और उसके साथ ही उनकी ये स्किल भी है कि वो कुछ कह सकें। शादी के कामयाब व नाकाम होने पे जाने से पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगी कि शादी एक ऐसा मरहला है जिसमें खुशी भी है लेकिन उसके साथ साथ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। शादी के मफ़हूम को अगर समझ लिया जाए कि शादी क्या है, ये सिर्फ़ खेल तमाशा नहीं है। ये जिस तरह की शादियों के रस्म व रवाज में उलझ कर हम लोग रह गए हैं, और हमारी जो रवायती चीज़ है जिसको कि एक इंसान को दूसरे इंसान के साथ जब वाबस्ता किया जाता है तो एक दूसरे को समझने की सलाहियत जो है वो सबसे बड़ी खसूसियत है। जो भी बच्चा और बच्ची ये समझ जाता है कि उसकी ज़िंदगी का नया बाब शुरू होने वाला है, वो अरसा जो उन्होंने माँ बाप के पास गुजारा, खेल कूद में गुजारा, किसी चीज़ की ज़िम्मेदारी का उनको एहसास नहीं था, अब वो ज़िम्मेदारी के बोझ तले आ गए हैं और उनके साथ दूसरे लोग भी वाबस्ता हैं। पहले माँ बाप थे, बहन भाई थे, जब ससुराल में जाते हैं तो सास ससुर होता है, देवर नंदे सब उनके साथ हैं, और किसी की दिल आज़ारी करना, जैसे कि मेरे पहले भाई साहब फरमा चुके हैं कि किसी की दिल आज़ारी करना किसी इंसान को ज़ेब नहीं देता, और ख़ास तौर पे मुसलमान के लिए ये सबसे बुरी बात है कि वो किसी की दिल आज़ारी करे। हमारे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा फरमाते थे कि जिसने किसी की दिल आज़ारी की मैं उसको कभी भी माफ़ नहीं कर सकता, और उसके गुनाह माफ़ हो सकते हैं, लेकिन दिल आज़ारी करने वाला और किसी को तकलीफ़ देने वाला इंसान इंसानियत के दायरे में नहीं होता। जी बिल्कुल, आपने सही कहा। वो एक खूबसूरत जुमला कि ढादे मस्जिद ढादे मंदिर ढादे जो कुछ ढांदई, एक बंदे दा दिल ना ढावी रब दिलां विच रंदई। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ही मैं नेक्स्ट अपनी बहन की तरफ जाऊंगा, गज़ाला मुनीर की तरफ, कि वो क्या कहना चाहती हैं इस मौजू पर। अस्सलाम वालेकुम, आप सबकी खिदमत में मैं सलाम कहती हूँ, और इस बात की मुझे बहुत खुशी है कि मुझे ये मौका मिला है कि शेफील्ड की औरतों की नुमाइंदगी करूँ यहाँ इस पैनल पर। मैं अपने आप को कोई एक्सपर्ट तो नहीं समझती शादियों के मामले में, लेकिन माइक करीब कर लें। मेरा ये ज़रूर कहना है कि जो मेरा तजुर्बा है इस मुल्क में, और इसके अलावा माइक में ख़राबी है, मैं थोड़ा सा मैं फिर से शुरू करती हूँ कि जो अब तक मेरा ये कहना था कि आप पैनल पे जो लोग हैं उन्होंने बहुत वैलिड बातें कही। सबसे बड़ी बात तो वही है कि एक दूसरे के साथ जब आपका ताल्लुक़ हो जाता है, शादी के बंधन में बन जाते हैं, तो एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी दो इंसानों पे आयद हो जाती है, और उसके साथ ना सिर्फ उन्हें एक दूसरे के साथ काम करना पड़ता है, बल्कि जो लोग उनके गिरदो नवाह में हैं, जो उनके आसपास हैं, उन सब के साथ भी उनका ताल्लुक़ होता है। उनसे उनका ताल्लुक़ ना सिर्फ होता है बल्कि उनसे डील करना पड़ता है, उनके साथ रोज़मर्रा के कामों में और हालात में मुंसलिक रहना पड़ता है। तो अब ये है कि मैं ये समझती हूँ कि बहुत ज़्यादा इस बात का इस पे भी इन्हिसार है कि आपने अपने बच्चों की कैसी तरबियत की है, उनको कैसे प्रिपेयर किया है कि शादी की ज़िम्मेदारियों से ओहदा बरा हो सके, और इस बात के लिए उन्हें एक दूसरे को स्पेस देनी चाहिए। इंग्लिश लोग ये बहुत इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ कि स्पेस देनी चाहिए, और ऐसी आप उम्मीद लगाएं दूसरे अपने पार्टनर से कि जो वो पूरी भी कर सकें, और इतनी ज़्यादा उनके साथ उन पे प्रेशर होते हैं शादी के बाद दो इंसानों पे, और शादी एक अच्छा खासा एक मेहनत तलब काम है, उस पे अगर उनको थोड़ी स्पेस ना दी जाए, उन्हें वक्त ना दिया जाए उस चीज़ में ढलने के लिए, एक दूसरे को समझने के लिए, और अपने इर्द गिर्द के जो प्रेशर्स हैं उनसे निमटने के लिए, तो फिर मैं समझती हूँ कि जो आपका रिश्ता है उसमें थोड़ी दरारें पड़नी शुरू हो जी जाती हैं। बिल्कुल। अगर बच्ची और बच्चे को ज़िंदगी को समझने के लिए थोड़ा वक्त देना चाहिए। वक्त कौन देता है?